बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 27 अप्रैल बरोज़ जुमेरात हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। शहबाज शरीफ ने इत्तेमाद का वोट लिया है और शहबाज शरीफ अपने ही 12 मेंबरान कम करवा बैठे हैं और जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जिन मेंबरान ने वोट दिया है शहबाज शरीफ को, उस वोट की क्या हैसियत है उसके ऊपर भी हम बात करेंगे और अहम तफसीलात हैं जो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। आइनी और कानूनी जो इस वक्त मामलात है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और हुकूमती जो टीम है उसमें मुज़ाकरात का जो अमल है वो जारी हो गया है। जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में मामला सामने आया था तो उस सारी तफसील को मैं आपके साथ शेयर करूंगा। पहले हम बात कर लेते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान को एक नया नोटिस जारी किया गया है और ये तलबी का नोटिस है और इन द कोर्ट ऑफ मुबशर हसन जुडिशल मजिस्ट्रेट हैं सेक्शन 30 के ईस्ट इस्लामाबाद, उनकी अदालत से ये जो अहम नोटिस है वो इमरान खान को भेजा गया है और इसमें इमरान खान सन ऑफ इकरामुल्लाह खान को ये भेजा गया है। वेयर एज योर अटेंडेंस इज नेसेसरी टू आंसर टू अ चार्ज ऑफ केस FIR नंबर 462/22 डेटेड 26/5/2022 ऑफेंस अंडर सेक्शन 353, 186, 188, 109 PPC सेहाला इस्लामाबाद। यू आर हेयर बाई रिक्वायर्ड टू अपेयर इन पर्सन बिफोर द कोर्ट ऑफ अंडरसाइंड ऑन 29 अप्रैल 2023 एट 8:30 AM here in fail not given under any hand and the sale of the court। तो सुप्रीम कोर्ट जो अदालत है जुडिशल मजिस्ट्रेट की वो कह रही है कि आप 29 अप्रैल को खुद ज़ाती हैसियत में अदालत में पेश हों। यह जुडिशल मजिस्ट्रेट की अदालत है। बेसिकली ये वो केस है, ये मई 2022 में इमरान खान के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया गया था। सरकार में मुदाखलत का ये मुकदमा है और इसकी मैं इस वजह से भी अहम चीज़ आपको बताना ज़रूरी है कि इसकी जो कानूनी हैसियत है वो कोई नहीं। उसकी वजह यह है कि इसमें अभी चालान जमा हुआ है। जब भी किसी के खिलाफ किसी भी केस में चालान जमा हो जाए तो चालान जमा होने के बाद जो पहला काम किया जाता है वो ये किया जाता है कि आप जो भी रिस्पोंडेंट है या मुल्ज़िम है उसको आप नोटिस जारी करते हैं और उससे कहा जाता है कि आप पेश हों। अब उसमें अटेंडेंस होती है, अटेंडेंस के बाद मामला फ़र्द जुर्म की तरफ जाता है या जो भी आगे सूरत हाल बनती है। लेकिन एक दफ़ा फ़र्द जुर्म चालान जमा होने के बाद तलबी का नोटिस किया जाता है और तलबी का जो मामला है वो किया जाता है। तो इसमें ये जो नोटिस जारी किया गया है ये इब्तदाई नोटिस है और ये जुडिशल मजिस्ट्रेट की जानिब से जारी किया गया और इसका मकसद ये है कि इमरान खान को पेश होने के लिए कहा गया है। और वैसे भी 29 अप्रैल के लिए तोशा खाना फौजदारी इस्तगासा केस में जो जज जफर इकबाल थे उनकी जगह पर नया जज आ गया है और हमायूं साहब है, मेरे ख्याल में एडिशनल सेशन जज साहब हैं, वो 29 अप्रैल को इलेक्शन कमीशन का जो इस्तगासा है उसको सुनेंगे। तो इमरान खान उस केस में भी पेश होना है। तो फिलहाल इमरान खान पेश तो नहीं होंगे लेकिन अल्टीमेट अदालतों से बुलावा ज़रूर आ रहा है और इमरान खान के खिलाफ जो केसेस हैं उनमें इमरान खान को बार बार बुलाया ज़रूर जा रहा है। जो दूसरी जानिब जो अहम डेवलपमेंट हुई है और ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो केस था और ये इंतखाबात का केस था, इस केस में जो 2-3 चीज़ें थी वो बहुत अहम थी। एक बात तो ये है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में केस पर समाअत हुई और वहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने वाज़ेह कह दिया कि अगर आप अपने मामलात खुद हल कर सकते हैं तो ठीक है, नहीं तो जो मामला है वो फिर आइन और कानून के मुताबिक होगा। जब CM डिसमिस की गई थी और उसमें वजारत दिफा की जानिब से भी थी और इलेक्शन कमीशन की जानिब से भी थी, वजारत दिफा ने यह कहा था कि हर सूरत में हम इंतखाबात नहीं करवा सकते और इंतखाबात अक्टूबर में होने चाहिए। इलेक्शन कमीशन की जानिब से भी कहा गया था कि इंतखाबात हर सूरत में अक्टूबर में होने चाहिए, अभी इंतखाबात मुमकिन नहीं है। तो वो जो सिविल मिसलिनियस एप्लीकेशंस थी वो खारिज कर दी गई थी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 3 रुकनी बेंच की जानिब से। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने उसी में ये वजाहत की थी कि अगर हुकूमत अपना बिल मंजूर ना करवा सके तो इसका मतलब यह है कि वो इत्तेमाद खो चुकी है। और इस वजह से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने यह सवाल उठाया था कि खदशा ये है, अंदेशा ये है कि ये एतमाद का जो पार्लिमान का एतमाद है या अक्सरियत का एतमाद है ये खो चुके हैं। उसी फैसले में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कहा था कि अब हम आपको हुक्म देते हैं कि 27 अप्रैल तक आपने हर सूरत जो पैसे हैं वो आपने देने हैं इलेक्शन कमीशन को और इस तरीके से पैसे देने हैं कि उसमें कोई ऐसी रुकावट ना हो कि अगर इलेक्शन कमीशन वो हासिल करना चाहता है तो उसमें किसी भी सूरत में कोई रुकावट ना हो और वो पैसे इलेक्शन कमीशन को मिल जाए और इलेक्शन कमीशन इस्तेमाल कर सके। अब मामला ये है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में ये सारा कुछ हो गया, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने ये फैसला दे दिया। आज 27 अप्रैल है और आज जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का अल्टीमेटम है वो आज खत्म हो रहा है। आज रात 12 बजे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का जो फैसला है
وہ توہین عدالت شروع ہو جائے گی۔ میرا سوال، ابھی سپریم کورٹ آف پاکستان نے فیصلہ جاری نہیں کیا، اور مجھے امید ہے کہ جب آپ یہ میرا ویلاگ سن رہے ہوں گے اس وقت تک ہو سکتا ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے فیصلہ بھی آ جائے۔ لیکن ایک بات آپ یاد رکھیے گا کہ ہمارا بطور پاکستانی چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب سے یہ مطالبہ ہے کہ آج رات 12 بجے کیا آپ عدالت کھولیں گے؟ پہلی بات کہ کیا آج توہین عدالت شروع ہوگی، اور کیا ہمارے تک یہ خبر آئے گی کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کھول دی گئی ہے؟ چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب گاڑی پر تشریف لے جا رہے ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان میں، پہلی چیز۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ کیا آج بھی قیدیوں کی گاڑیاں لائی جائیں گی؟ کیا آج بھی قیدیوں کی گاڑیوں کو لایا جائے گا؟ یہ بھی بہت بڑا سوال ہے کہ جو کچھ 9 اپریل کی رات ہوا تھا، جو کچھ یہ رجیم چینج آپریشن میں امپورٹڈ حکومت ہمارے اوپر مسلط کی گئی، اور وہ حکومت ہمارے سر پر بیٹھی اور انہوں نے آج تک پاکستانیوں کو تباہ و برباد کر دیا، پاکستان کی معیشت کو تباہ کر دیا، غریب کا جینا ختم کر دیا، غریب کے لیے مسائل اتنے زیادہ بڑھ گئے کہ غریب کا جینا دو بھر ہو گیا۔ کیا سپریم کورٹ آف پاکستان اس کے اوپر آج کوئی ایکشن لے گی؟ اب پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے جو کمیٹی بنائی گئی، اور یہ کمیٹی بنائی گئی تھی، اس میں یوسف رضا گیلانی ہے حکمران اتحاد کی جانب سے، یوسف رضا گیلانی ہے، نوید قمر ہے، خواجہ سعد رفیق اور اسحاق ڈار اس میں، اور اسی طریقے سے ایم کیو ایم سے سینیٹر فیصل سبزواری اور امین الحق مذاکراتی ٹیم کا حصہ ہوں گے۔ یہ 6 رکنی مذاکراتی ٹیم ہے جو حکومتی اتحاد کی جانب سے ہے، جبکہ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے جو بنائی گئی ہے اس کا مقصد یہ ہے کہ اس میں فواد چودھری بھی ہیں، شاہ محمود قریشی بھی ہیں، اور شاہ محمود قریشی کے ساتھ سینیٹر علی ظفر صاحب ہیں۔ یہ 3 رکنی کمیٹی ہے جو بنائی گئی ہے، اور اس کا مقصد سپریم کورٹ آف پاکستان میں مذاکرات کے حوالے سے یہ تھا کہ انتخابات کے لیے کسی ایک تاریخ پر جو ہے وہ ہر حال میں کسی ایک تاریخ پر آئیں۔ اب سپریم کورٹ آف پاکستان معاملہ، فواد چودھری نے آج بڑی خوبصورت بات کی تھی۔ فواد چودھری نے کہا تھا کہ آئین سپریم ہے، اور چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے کہا کہ آپ درست کہہ رہے ہیں کہ نہ سپریم کورٹ سپریم ہے نہ پارلیمنٹ سپریم ہے، سپریم آئین ہوتا ہے، اور اس کے بعد پھر آگے جو چیزیں ہیں وہ بنتی ہیں، یا آگے جو ادارے ہیں وہ پھر اس کے مطابق کام کرتے ہیں۔ لیکن ایک بات یاد رکھیں کہ آئین سپریم ہے، اور اگر سیاسی جماعتوں کو آپ نے تاریخیں ڈیسائیڈ کرنے کا موقع دے دیا تو ہر پارلیمنٹ، کوئی پارلیمنٹ یہ نہیں چاہے گی کہ وہ اپنی مدت ختم ہونے کے بعد بھی جو ہے وہ الیکشن کروائے، یا اپنی مدت ختم ہونے کے بعد بھی چیزوں کو دیکھے۔ تو ہر صورت یہ ہوگا کہ آپ کو سپریم کورٹ آف پاکستان یہ کہہ رہی ہے کہ یہ جو معاملہ ہے آپ کو ہر صورت میں یہ معاملہ پھر پارلیمنٹ میں جائے گا، یہ سڑکوں پہ جائے گا، یہ سیاستدانوں کی بیٹھکوں پہ جائے گا، اور کبھی بھی انتخابات وقت پر نہیں ہوں گے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان اس معاملے کو دیکھ رہی ہے۔ اب پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے جن کو شامل کیا گیا ہے اس میں جو 3 رکنی ہے، اور اس میں مزید میرے خیال میں جو وسیم ہے، جو سینیٹر وسیم ہیں، ان کے وہ بھی اس میں شامل ہوں گے، اور ساتھ دوسری جانب جو باقی لوگ ہیں وہ بھی اس میں شامل ہوں گے۔ مقصد پاکستان تحریک انصاف کا یہ ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے جو کہہ دیا، تو سپریم کورٹ آف پاکستان کے کہنے کے بعد اب ساری چیزیں، صرف یہ بات بہت اہم ہوگی کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے کہنے پر پاکستان تحریک انصاف آج گئی ہے، پاکستان تحریک انصاف، اور یہ سینٹ ہاؤس میں یہ اجلاس ہونے جا رہا ہے حکومتی اتحاد کا، اور باقاعدہ شہباز شریف نے آج فلور پر بھی کھڑے ہو کے، اور جو آج عوام کے پیسوں سے انہوں نے کھابے کیے ہیں، زہرانہ کیا ہے، اس میں بھی یہ بات ڈسکس ہوئی، اور اس میں بھی یہ کہا گیا کہ ہم فضل الرحمان اس بات پر تیار نہیں تھے، لیکن شہباز شریف نے کہا کہ ہم آمادہ ہیں اور ہمیں ہر صورت مذاکرات کی طرف جانا ہے۔ یہ بات ان کو بھی سمجھ آ گئی ہے کہ عمران خان کو آپ مائنس کر کے آپ چلا نہیں سکتے اپنے معاملات کو، عمران خان کو مائنس کر کے آپ اپنے معاملات آگے بڑھا نہیں سکتے، اور اگر آپ کی یہ خواہش ہے کہ جو پنجاب اسمبلی ہے اور باقی اسمبلیاں ہیں یہ اکتوبر تک جائیں تو ایسا بھی ممکن نہیں ہے، اور اس وجہ سے جو آج پہلا اجلاس ہے یہ ہونے جا رہا ہے۔ ابھی سپریم کورٹ آف پاکستان کا جو فیصلہ ہے وہ بہت اہمیت کا حامل ہوگا۔ سپریم کورٹ آف پاکستان نے جو آج الفاظ استعمال کیے کہ ہم پھر آئین کے مطابق اپنا فیصلہ دیں گے، ہم پھر کسی کے پابند نہیں ہیں، آپ مذاکرات کریں یا نہ کریں، اتنا ضرور انہوں نے تجویز دی کہ آپ خدا کے لیے آئین کے لیے اکٹھے ہو جائیں اور بیٹھ جائیں، اور آئین پاکستان اور عوام کے مفاد کے لیے آپ اکٹھے ہو جائیں، اتنا ضرور کہا۔ لیکن سپریم کورٹ آف پاکستان نے یہ واضح کر دیا کہ وہ فیصلہ دیں گے جو آئین اور قانون کے مطابق ہوگا۔ ریزولوشن تھی اعتماد کے ووٹ کی، 2 دن پہلے مریم اورنگزیب کہہ رہی ہے کہ یہ جھوٹ کا پلندہ ہے، میڈیا جھوٹ نہ پھیلائے، اور میڈیا کو بے عزت کیا جا رہا تھا، اور وہ بھی جیو نیوز کی جانب سے خبر آئی، جیو نیوز کو بے عزت کیا گیا اعتماد کے ووٹ کا، اور آج اس اعتماد کے ووٹ میں بلاول زرداری نے یہ پیش کی۔ بلاول زرداری
Minister of Foreign Affairs to move the following resolution. The National Assembly of the Islamic Republic of Pakistan reposes its full confidence in the leadership of Mian Mohammad Shehbaz Sharif as the Prime Minister of Islamic Republic of Pakistan. एतमाद का वोट देते हैं और उस पर फिर 180 वोट मिले। अब उसमें 20 वो लोटे हैं जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हैं, तो मतलब यह है कि 160 वोट, और ये फवाद चौधरी ने ये बात की है कि 160 वोट हैं शहबाज शरीफ के अपने, 20 वोट हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। तो इसका मतलब यह हुआ कि उनके पास अपने 172 पूरे नहीं थे। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो ना पार्लिमानी पार्टी, ना ही, चूंकि अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एमएनएस बहाल हो चुके हैं, ना पार्लिमानी पार्टी और ना ही जो लीडर है पार्टी का सियासी लीडर, ना उसकी जानिब से डायरेक्शन दी गई, तो ये एतमाद के वोट में शहबाज शरीफ को कैसे वोट कर सकते हैं? ये मामला अल्टीमेट सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जाएगा या हाई कोर्ट्स में जाएगा, और शहबाज शरीफ का ये जो एतमाद का वोट है इस बुनियाद पर ही ये नहल होंगे। दूसरी बात यह है कि जब सुप्रीम कोर्ट ने तो ऑब्जर्वेशन इस वजह से दी थी कि अगर आप हुकूमती बिल मनी बिल ही आप नहीं मंजूर करवा सकते तो आपका फिर एतमाद के वोट का क्या करना? जब हुकूमत बिल नहीं मंजूर करवा सकती तो खदशा तो ये था, वो बिल आज तक खड़ा है जिसको आज इन्होंने कौमी असम्बली से मुस्तरद किया है, तो उसका मतलब है सुप्रीम कोर्ट की ऑब्जर्वेशन अपनी जगह पे खड़ी है। शहबाज शरीफ के एतमाद के वोट की इस वजह से हैसियत नहीं है कि लोटों का वोट लेके वो एतमाद ले रहे हैं, और ये पाकिस्तान दुनिया की जमहूरियत की तारीख में पहली दफा ऐसा हुआ होगा कि लीडर ऑफ द हाउस एतमाद का वोट हाउस से ले रहा है, अपोजिशन के वोटों से अपने नंबर पूरे कर रहा है। ये भी तारीख में पहली दफा हुआ होगा। और अब शहबाज शरीफ को, आसिफ जरदारी शहबाज शरीफ को नहल करवाना चाहते हैं इसी असेंबली में, वो बिलावल जरदारी को वजीर आजम बनवाना चाहते हैं। उनको पता है कि नए इलेक्शन के बाद इलेक्ट होकर बिलावल जरदारी क्या 10 नस्लें आ जाएं, ये कभी वजीर आजम नहीं बन सकते। इस वजह से वो भी अपने नाम के साथ वजीर आजम लिखवाने के लिए कि भले 2 माह के लिए 3 माह के लिए वजीर आजम बन जाए, वो बिलावल जरदारी को वजीर आजम बनवाना चाहते हैं। और पहले उनका प्लान था कि शहबाज शरीफ को नहल ना करवाया जाए, लेकिन उनको समझ आ गई कि शहबाज शरीफ का ना कोई मुस्तकबिल है, ना नून लीग का, ना हमारा, हम वजीर आजम नहीं बन सकते। तो इस वजह से 2-3 माह के लिए, चलो मैं ये तो कहूंगा कि मैंने मरने से पहले बिलावल जरदारी को वजीर आजम बनवाया था, भले वो पैसे और लेन देन करके और वोट को खरीद करे। ये इनकी टोटल औकात है। अब देखते हैं क्या होता है, जो भी तफसीलात होंगी आपके साथ शेयर करते रहेंगे। अल्लाह पाक पाकिस्तान का हामी और नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।